मेरा शोहर बैरून मुल्क रहता था और मेरे पेट में शदीद दर्द रहता था। डॉक्टर के पास चेक करवाने गई तो डॉक्टर ने पहली बात ही ये बोली कि तुम्हारा शोहर कहाँ है, और फिर मुझे चेक करने के लिए मुझे एक अकेले कमरे में ले गया। वहाँ गई तो डॉक्टर ने दरवाजे की कुंडी लगा दी और अचानक से भागता हुआ मेरे पास आया और कहने लगा जल्दी से। मेरा शोहर अरसलान दुबई में जॉब के सिलसिले में रहता था और यहाँ सब काम मुझे ही देखने पड़ते थे, घर के बाहर के। मेरे पेट में शदीद दर्द हो रहा था और मैं डॉक्टर के पास आई थी। अब भी मुझे अकेले ही आना पड़ा था और इस बात से मुझे और तकलीफ हो रही थी, भला कोई तो हो जो साथ में दिलजोई करे। मगर मेरा तो पूरा ससुराल भी दूसरे शहर में था और मैका भी दूसरे शहर में। मेरे शोहर ने बड़े शौक से घर बनवाया था यहाँ कि पुरसकून माहौल में रहूंगा, मगर खुद तो दुबई चले गए और मुझे अकेला यहाँ छोड़ गए। मिसिज अरसलान, नर्स ने मेरा नाम पुकारा तो मैं डॉक्टर की क्लिनिक की तरफ जाने लगी, जहाँ डॉक्टर दानियाल का कैबिन था। वो अल्ट्रासाउंड किया करते थे और मेरी डॉक्टर शाइस्ता के सब मरीजों का अल्ट्रासाउंड वही किया करते थे। डॉक्टर शाइस्ता को सिर्फ डॉक्टर दानियाल की रिपोर्ट्स पे ही भरोसा था। मैं मुश्किल चलते हुए अंदर आ गई। डॉक्टर अभी कोई रिपोर्ट बनाने में मसरूफ थी। उन्होंने मुझे बेड पर लेटने का इशारा किया और खुद अपना काम मुकम्मल करने लगे। मैंने पर्दा सरकाया और फिर उसे बराबर कर दिया और खुद बेड पे लेट गई, जहाँ लेडीज के लिए चादर रखी गई थी। मैंने चादर अपने ऊपर डाल ली। 5 मिनट बाद डॉक्टर की आवाज आई, मैं आ जाऊँ मिसिज अरसलान? उन्होंने मुहज़्ज़िब अंदाज में पर्दे के पीछे से सवाल किया। आ जाएं डॉक्टर, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। डॉक्टर ने आते ही मशीन ऑन की और कुछ सेटिंग करने के बाद मेरी तरफ मुतवज्जा हुए और अल्ट्रासाउंड करने के साथ साथ सवालात भी करते गए। लेकिन मैंने देखा अचानक उनके चेहरे की रंगत कुछ अजीब सी हो गई थी। अब वो मेरे सवाल के जवाब में सिर्फ हूँ हाँ ही कहते जा रहे थे। उनके चेहरे पे जो तशवीश के आसार थे। मैं तो काफी घबरा गई। क्या हुआ डॉक्टर? मैंने घबरा कर पूछा तो वो काफी देर तक चुप रहे और बोले, आप एक काम करें, कल मेरे क्लिनिक आ जाएं, बस यहाँ करीब ही है। इस जगह तो मैं डॉक्टर शाइस्ता के कहने पे आया करता हूँ। आपसे सारी बात मैं आराम से करूँगा, फिलहाल आप घर चली जाएं। डॉक्टर रिपोर्ट्स बनाने लगा और मुझे एक बार गौर से देखा और फिर रुख मोड़ लिया। और फिर मैंने कहा, डॉक्टर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है, मैं कब तक बर्दाश्त करूं? मैंने थोड़ा सा गुस्से में आकर कहा तो वो कहने लगे, नहीं, मैं डॉक्टर को बता देता हूं, वो आपको आज के लिए मेडिसिन दे देंगी, अभी आप जाएं। मैं परेशान होकर बाहर निकली। भला ये क्या बात थी? कुछ बता भी नहीं रहा था, ऊपर से अपने क्लिनिक आने का कह दिया। बाहर निकलकर मुझे मालूम हुआ कि डॉक्टर शाइस्ता के लिए कोई इमरजेंसी केस आया था तो उनको अस्पताल जाना पड़ गया और वो केस करवाकर ही वापस आती थी। ऐसा अक्सर हुआ करता था, उनको जाना पड़ जाता था, लेकिन आज तो मैं बिल्कुल इंतजार नहीं कर सकती थी। मैंने नर्स को कहा कि मेरा दर्द से बुरा हाल है, प्लीज मुझे कोई दवा दे दें। तो उन्होंने डॉक्टर से फोन पर राब्ता किया और फिलहाल के लिए चंद मेडिसिन दे दी और मैंने फार्मेसी में ही पानी की बोतल लेकर वो गोलियां निकल ली ताकि कुछ तो फर्क पड़े। घर वापस आकर मैं बहुत रोई। ये भी क्या जिंदगी थी मेरी? अकेले जियो अकेले मरो, हर दर्द की परेशानी अकेले ही बर्दाश्त करो। मेरा शोहर अरसलान तो बाहर बैठा है, बस नोट कमाने में लगा है और मैं यहाँ ये सब झेल रही थी। मैं काफी देर तक रोती ही रही थी। कुछ देर बाद अरसलान की कॉल आई तो मैंने सारा गमो गुस्सा उन्हीं पर निकाल दिया। वो काफी देर तक मुझे समझाते रहे मगर मैं कुछ सुनने को तैयार ही ना थी। मैंने फोन काट दिया और अब मैं काफी बेहतर महसूस कर रही थी। शायद टैबलेट ने ही असर किया था, जो दर्द भी कम होते होते खत्म हो गया था। अब मुझे सुबह फिर जाना था डॉक्टर दानियाल के क्लिनिक। उन्हीं सोचों में मुझे नींद आ गई। मैं सुबह उठी तो मेरा मूड बहुत फ्रेश था। मुझे लग रहा था कि मुझे आराम की टैबलेट भी दी गई थी डॉक्टर ने, तभी तो मैं सुकून से सो पाई थी और दर्द भी कम था, मगर फिर भी हो रहा था। मैंने मुलाजमा से नाश्ते का पूछा तो वो जल्दी से मेरा मनपसंद नाश्ता बना लाई। मुझे भूख भी लगी हुई थी। इसी तरह रोजमर्रा के कामों में शाम हो गई और मैं डॉक्टर के क्लिनिक की तरफ जाने को तैयार हो गई। कुछ ही देर में मैं वहां पहुंच चुकी थी। डॉक्टर ने मुझे क्लिनिक में बुलाया और बैठने का कहकर दरवाजा बंद कर दिया। मैं बेचैन हो गई कि उन्होंने दरवाजा क्यों बंद किया है और वो जल्दी से भागते हुए मेरे पास आए और जो कुछ उन्होंने मुझसे कहा मेरे तो होश ही उड़ गए। मेरा नाम फारिया है और मैंने एक खुशहाल और अमीर घराने में आंख खोली थी, जैसे मैं सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा हुई थी। बाबा को लगता था कि मैं उनके नसीब खोलने आई हूँ। मैं जैसे ही पैदा हुई बाबा को एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला था जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे और इसी प्रोजेक्ट की वजह से वो कहां से कहां पहुंचते चले गए। उनका छोटा सा कारोबार अब बहुत फैल चुका था। मेरे बाबा मुझे प्यार से परी कहकर बुलाते थे। मैं बहुत लाड प्यार में पली बड़ी थी। रुपए पैसे की कभी कोई कमी ना हुई थी, मगर मेरी जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही मुझे एक अजीब सा एहसास हुआ था। मुझे महसूस होता था कि हमारे घर में कोई ऐसा राज छुपा है जो मुझे कभी मालूम नहीं हुआ था, मगर कुछ तो था जिसकी पर्दादारी थी। मैं बाबा और मामा को कई बार अकेले में किसी बात पर बहस करते हुए देखा करती थी, मगर वो मुझे देखकर ही खामोश हो जाते थे। मैं चाहकर भी उनसे ये राज मालूम ना कर पाई थी। कॉलेज के बाद जब मैं अपनी छुट्टियां गुजार रही थी तो मैंने नोट किया, बाबा के घर से जाते ही मम्मा ड्राइवर को गाड़ी निकालने का हुक्म देती और उनके साथ कहीं चली जाती। पहले तो मैंने गौर नहीं किया, मगर फिर एक दिन जब मैंने पूछा तो मामा हड़बड़ा गई और कहा, बेटा
میں جہاں جاتی ہوں وہ میں آپ کو نہیں بتا سکتی۔ ان کی اس بات پہ میں عجیب نظروں سے ان کو دیکھنے لگی۔ ماما ایسی کیا بات ہے جو آپ مجھے نہیں بتا سکتی؟ میں نے اچنبھے سے کہا تو انہوں نے بڑی پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، بیٹا تم پریشان نہ ہو، میں بس اپنے دوستوں سے ملنے چلی جایا کرتی ہوں، گھر میں رہ کر بور ہو جاتی ہوں۔ انہوں نے رخ موڑ کر بامشکل کہا، مما یہ کیا بات ہوئی؟ بھلا اپنے گھر میں کون بور ہوتا ہے؟ اور اب تو میں بھی گھر پہ ہوتی ہوں۔ مجھے شدید حیرت ہونے لگی تھی، بھلا ایسی بھی کیا بات تھی؟ وہ اپنی اکلوتی بیٹی کے ساتھ وقت گزارنے کے بجائے دوستوں کے پاس چلی جاتی تھی۔ میری بات پہ وہ بس سر جھٹک کر وہاں سے چلی گئی اور مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی ان کے خیالات سن کر، جبکہ بابا تو جب بھی گھر میں ہوتے بس میرے ہی آگے پیچھے پھرا کرتے تھے اور ان کی ہر ممکن کوشش ہوا کرتی تھی کہ وہ میری ہر خواہش پوری کریں۔ ویسے تو مما بھی مجھے بہت پیار دیا کرتی تھی، مگر آج ان کا رویہ کچھ عجیب سا تھا۔ میں نے جب سوچنا شروع کیا تو مجھے محسوس ہوا کہ مما مجھے بابا سے لاڈ کرتے دیکھ کر اداس ہو جایا کرتی تھی۔ اب تو مجھے شک ہونے لگا کہ وہ میری سوتیلی ماں تو نہیں ہے، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ میں نے اپنی پیدائش کی تصاویر دیکھی تھی، ان میں مما ہی تھی جو ہسپتال میں مجھے گود میں اٹھایا ہوا ہے، مسکرا رہی تھی اور ان کے ہاتھ میں ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ میں جب چھوٹی تھی تو بہت ڈر جاتی تھی وہ ڈرپ دیکھ کر اور پوچھا کرتی تھی، مما آپ کو ہاتھ پہ کیا ہوا ہے؟ تب وہ ہنس دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جب آپ پیدا ہوئی تو ڈاکٹر نے مجھے یہ ڈرپ لگائی تھی تاکہ مجھے طاقت ملے اور میں آپ کا خیال رکھ سکوں۔ یہ باتیں یاد کر کے یہ شک تو دور ہو جاتا تھا، مگر گھر میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ کچھ الگ سا تھا۔ ایک بار میں نے مما کا پیچھا کرنے کا سوچا اور دوسرے دن میں ان کے جانے سے پہلے ہی تیار بیٹھی تھی اور میں نے کیب بھی منگوائی تھی جس سے میں نے گھر سے کچھ دور رکنے کا کہا تھا، اور جب مما چلی جاتی تب میں ان کا پیچھا کرتی۔ اس کے بدلے کیب والے نے ڈبل کرایہ لیا تھا۔ مما کے گھر سے نکلتے ہی میں بھی باہر آ گئی اور ڈرائیور کو مما کی کار کا پیچھا کرنے کا کہا۔ یوں ہم کافی دیر تک ان کا پیچھا کرتے رہے۔ پہلے تو ایک ریسٹورینٹ میں گئی اور وہاں سے ڈھیروں باکسز اپنی گاڑی کی ڈگی میں رکھے جن میں شاید کھانے کا سامان تھا، اور پھر ایک کافی شاپ میں گئی جہاں سے انہوں نے بچوں کے لیے بیلونز اور گفٹس وغیرہ خریدے اور وہ بھی کار میں رکھ دیے۔ اس کے بعد وہ کسی فلاحی ادارے میں گئی اور وہاں کافی دیر تک اندر رہی۔ میں دیکھ رہی تھی ڈرائیور نے ایک بندے کے ساتھ وہ کھانے پینے کا سامان نکلوایا تھا اور اندر لے گئے، مگر کچھ پھول اور بیلون وغیرہ مما اپنے ہاتھ میں لے کر اندر گئی تھی۔ باقی کا سارا سامان ڈرائیور نے نکلوایا تھا اور تقریباً 2 گھنٹے بعد مما باہر نکلی تھی۔ جاتے وقت وہ جتنی خوش لگ رہی تھی، واپسی میں ان کا چہرہ اتنا ہی اترا ہوا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہوئی اور مجھے لگا کہ وہ گھر کی طرف جائیں گی۔ تبھی میں نے جلدی سے ٹیکسی ڈرائیور کو واپس لینے کو کہا اور میری جلدی مچانے پر وہ کافی جلدی ہی مجھے گھر لے آیا۔ میں نے اس کو کرایہ دیا اور جلدی سے اندر کی طرف بھاگی۔ میں نے ملازمین کو کچھ نہیں بتایا تھا کہ میں کہیں باہر گئی تھی اور نہ ہی کسی نے مجھے جاتے دیکھا تھا، بس واپس آتے دیکھا تھا۔ چوکیدار نے اور کوئی سوال نہ کیا تھا اور مما کی وہ عادت نہیں تھی کہ وہ ملازمین سے پوچھ تاچھ کرتی، لیکن میری توقع کے برعکس مما 2 گھنٹے بعد واپس آئی۔ اب میں پچھتا رہی تھی کہ میں اتنی جلدی کیوں وہاں سے واپس آ گئی۔ میں نے مما کی طرف غور سے دیکھا، وہ کافی تھکی ہوئی سی لگ رہی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں نے ان کو گلے سے لگایا، وہ تو میری اچانک اس حرکت پر ہنسنے لگی۔ پگلی کیا کر رہی ہو؟ اپنی پیاری سی مما سے پیار کر رہی ہوں، میں نے لاڈ سے کہا تو انہوں نے میرا ماتھا چوم لیا۔ مجھے بہت ندامت ہونے لگی تھی کہ میں نے اپنی مما کو غلط سمجھا۔ وہ تو نیک کام کرنے کے لیے جایا کرتی تھی اور شاید اس لیے مجھے نہیں بتاتی تھی کہ ان کی نیکی برباد نہ ہو جائے۔ اس دن کے بعد میں نے ان کی ٹو میں لگنا چھوڑ دیا۔ ویسے بھی میری یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہونے والا تھا، میں اپنی تعلیم کے لیے بہت سنجیدہ تھی۔ اب میں نے آگے کی پلاننگ پہ دھیان دینا شروع کیا تھا، لیکن پھر بھی ایک رات جب پانی پینے کے لیے کچن کی طرف جانے لگی تو مجھے بابا کے کمرے سے باتوں کی آوازیں آنے لگی۔ وہ باتوں کی نہیں، ہمیشہ کی طرح بحث کی آوازیں تھی۔ میں تجسس میں آ گئی تھی اور میں نے دروازے سے کان لگا کر سننا شروع کیا۔ مجھے معلوم تھا کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے، مگر یہ میرے والدین کا مسئلہ تھا اور مجھے ہر بات ہر حال میں جاننی تھی، کیونکہ وہ ہر وقت ایسے ہی لڑا کرتے تھے۔ آخر ایسی کیا بات تھی جو ان کے سکون سے رہنے ہی نہیں دیتی تھی؟ مجھے اب ان کی باتیں سنائی دے رہی تھی، بلکہ دروازہ بھی ہلکا سا کھلا ہوا تھا۔ مجھے وہ دونوں دکھائی بھی دے رہے تھے۔ میں نے مما کو بابا سے الجھتے ہوئے دیکھا تھا اور بابا مسلسل نہ میں گردن ہلاتے جا رہے تھے۔ یہ ممکن ہے زہرا، میں تمہیں کتنی بار منع کر چکا ہوں، اب تم بھی یہ بحث بند کر دو۔ وہ اچانک غصے میں آ گئے تھے۔ مما رونے لگ گئی تھی۔ آخر کیوں کرتے ہیں آپ یہ سب؟ کیا میرا کوئی حق نہیں ہے اس گھر پر؟ وہ بھی چلانے لگی تھی۔ مجھ سے برداشت نہ ہوا، میں اندر چلی گئی بنا سوچے سمجھے۔ مجھے دیکھ کر ان دونوں کا رنگ اڑ گیا تھا۔ مما نے جلدی سے رخ موڑ کر آنسو پہنچے اور واش روم کی طرف جانے لگی، جبکہ بابا میری طرف آنے لگے۔ فاریہ بیٹا آپ یہاں اس وقت؟ بابا کافی بوکھلا گئے تھے اور میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر مجھے صوفے پہ بٹھایا۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا بابا؟ آپ لوگ کیوں اس طرح لڑتے رہتے ہیں؟ آج میں بھی سب جان لینا چاہتی ہوں۔
कुछ नहीं परी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस आपकी मामा की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मैं उनको यही समझा रहा था कि डॉक्टर के पास चलते हैं, मगर वो मान ही नहीं रही। अब देखो ना, इस बात पे मुझे गुस्सा तो आएगा ना। वो मुझे बहलाने लगे, बाबा क्यों झूठ बोले हैं आप। मैंने उनके हाथ पे अपना हाथ रखा तो वो नजरें चुराने लगे। ये आज की बात नहीं है कि ऐसा हो रहा है, मैं तकरीबन रोज ही आप लोगों को झगड़ते देखती हूँ। मैंने महसूस किया मम्मा दिन ब दिन कमजोर होती जा रही है, कोई बात उनको खाई जा रही है। प्लीज आप मुझे सब बता दें। मैंने बाबा को ये सब कह तो दिया था, मगर उनका उतरा हुआ चेहरा देखकर मुझे रोना आ गया। बाबा, मुझसे आप लोगों को यूं उदास नहीं देखा जाता, प्लीज मुझे सब बता दें। मैं अचानक फूट फूट कर रो पड़ी और बाबा ने मुझे अपने सीने से लगा लिया। मुझे महसूस होने लगा था कि उनके आंसू भी मेरे बालों में जज्ब हो रहे हैं। मेरा दिल और भी दुखने लगा था। आज मैंने अपने हंसते मुस्कुराते बाबा को भी रुला दिया था। कुछ देर बाद मम्मा भी वॉशरूम से निकल आई थी और मुझे अब तक वहाँ बैठा देखकर चौंक गई। फारिया, तुम अभी तक यहीं बैठी हो बेटा, चलो अपने रूम में जाओ, बाबा को परेशान मत करो। वो मेरी तरफ लपकी और मेरा हाथ थामकर उठाने की कोशिश की, मगर बाबा ने मुझे थाम लिया था। रहने दो ज़हरा, अब हमारी बेटी इतनी समझदार हो गई है कि अपने माँ बाप का दुख समझ सकती है। बाबा ने आप दीदा होकर मामा से कहा तो मामा फिर से रोने लगी और मैं बस हक्का बक्का उन दोनों को देखे जा रही थी। आखिर ऐसा क्या राज था कि वो दोनों रोए जा रहे थे। मेरे दिल में अजीबो गरीब ख्यालात बढ़ने लगे थे और मैंने जल्दी से मुंह खोला, बाबा मुझे जल्दी से बता दें, मेरा दिल बैठा जा रहा है। फिर बाबा ने जो बताया वो मेरे लिए बहुत बड़ा धचका था। मैं ख्वाबों में भी सोच नहीं सकती थी कि ऐसा हो सकता है। बाबा ने बताया मामा और बाबा आपस में फुर्सते अज़म थे। उन्होंने अपनी पसंद से मम्मा से शादी की थी। वो दोनों एक दूसरे को पाकर बहुत खुश थे। फिर शादी के 3 साल बाद उनको एक बेटा पैदा हुआ जो कि बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा था। वो मुझसे 5 साल बड़ा था। उन्होंने उसका नाम आदिल रखा था। वो जब पैदा हुआ था तो बाबा ने बहुत बड़ा जश्न मनाया था। बाबा के तो पैर जमीन पे ना टिकते थे। बाबा और मामा अपनी इस छोटी सी दुनिया में बहुत खुश और मुतमईन थे कि एक दिन आदिल की तबीयत अचानक खराब हो गई और जब उन्हें डॉक्टर के पास लेकर गए तो काफी देर हो चुकी थी। डॉक्टर ने बताया कि उसको स्ट्रोक हुआ है, जिसकी वजह से उसके दिमाग की रगें मुतासिर हो गई थी। अब वो बहुत कमजोर हो चुके थे, चलने से भी कासिर थे। बाबा ने उसके काफी टेस्ट करवाए, मगर जब उन्हें असल बात मालूम हुई तो उनके पैरों तले से जमीन निकल गई थी। जब शहर के सबसे बड़े डॉक्टर ने उनको बताया कि आपके बच्चे को स्ट्रोक नहीं हुआ, बल्कि ये तो पैदाइशी माजूर है, इसका कोई इलाज नहीं है। डॉक्टर ने अफसोस से कहा। बाबा तो जैसे ये बात सुनकर टूट चुके थे। मगर डॉक्टर साहब, कोई तो इलाज होगा, मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ। देखिए, मैं आपको मशवरा देता हूँ कि अब आप दूसरा बच्चा करने की कोशिश ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि आपकी कजन मैरिज है। जैसे कि आपने बताया कि आप दोनों के वालिदैन भी कजन मैरिज थे, तो ये सब इसी वजह से हुआ है। कजन मैरिज अगर 3 नस्लों तक ट्रांसफर होती रहे तो कई कॉम्प्लिकेशंस हो जाती है। जैसे कि किसी को तो औलाद ही नहीं होती, किसी को होती है तो जिंदा नहीं रहती, या कोई दिमागी खलल या फिर कोई और बीमारी लग जाती है। आपके साथ भी बदकिस्मती से यही हुआ है। डॉक्टर की बात सुनकर मम्मा और बाबा बिल्कुल टूट चुके थे। मम्मा तो बिल्कुल खत्म हो गई थी, सारा दिन बच्चे के साथ लगी रहती, उनको कोई होश न था। उनके कपड़े कई कई दिन तक मैले हो जाया करते थे, मगर उनको कुछ ख्याल न होता। आदिल जब 5 साल का हुआ तो अचानक मम्मा की तबीयत खराब रहने लगी, तो मालूम हुआ कि वो फिर से उम्मीद से थी। बाबा सख्त तैश में आ गए थे। उन्होंने वो बच्चा गिराने की बहुत कोशिश की, मगर मम्मा की जान को खतरा था और यूं मैं इस दुनिया में आ गई, और वो भी बिल्कुल सही सलामत। उन दोनों के दिल में जो खदशात थे वो सब अपनी मौत आप मर चुके थे। मुझे पाकर जैसे उनको नई जिंदगी मिल गई थी, मगर मम्मा अब भी आदिल के लिए बेचैन रहा करती थी। और उनका हल बाबा ने ये निकाला कि उसे एक फलाही इदारे में भेज दिया। बाबा ने उनको ढेरों रकम दी थी और भाई के लिए मखसूस कमरा भी तामीर करवाया था और जरूरत की हर चीज मुहैया की थी। अपने खास मुलाजिम भी उनकी देखभाल के लिए रखे थे, मगर मम्मा इस बात पर राजी नहीं थी। उनका दिल खून के आंसू रो रहा था जब बाबा ने जबरदस्ती आदिल को वहाँ भिजवाया था ताकि मुझ पर कोई गलत असर न पड़े। और अब इतने सालों बाद मम्मा रोज अपनी ममता से मजबूर होकर वहाँ भाई से मिलने जाया करती थी, जहाँ वो व्हील चेयर पर बैठे हुए थे। मम्मा को देखकर खुश हो जाया करता था। मम्मा देर तक उनके पास बैठा करती और अपने हाथों से खाना खिलाती, मगर बाबा अब भी उनको घर वापस लाने पे राजी नहीं थे कि कहीं मेरे जहन पर असर ना पड़े। वो मुझे ये बात भी मालूम नहीं होने देना चाहते थे, मगर आज मैंने वो राज जान लिया था कि क्यों मेरी माँ मेरे साथ होते हुए भी मेरे पास नहीं होती थी, और बाबा इतने कठोर कैसे हो सकते थे। अपने बेटे को खुद से दूर रखते थे और कभी उनसे मिलने भी ना गए थे कि उनसे अपने बेटे की हालत देखी ना जाती थी। अब वो जवान हो गया था, उसकी दाढ़ी मूछ निकल आई थी और मम्मा रोज उसकी शेव करवाती थी। इस मासूम को तो कुछ इल्म ही नहीं था। ये जानकर मुझे जितनी तकलीफ हुई थी वो मैं ही जानती थी। मैंने बाबा से जिद की कि हम कल ही भाई को यहाँ लाएंगे। इतना कुछ होते हुए
وہ کیوں کسی فلاحی ادارے میں رہے؟ میں سوچ سوچ کر روئے جا رہی تھی اور میری ضد سے مجبور ہو کر دوسرے ہی دن بابا بھائی کو گھر لے آئے۔ وہ بہت خوبرو تھے، مجھے ان پر ٹوٹ کر پیار آیا ہے۔ میں نے دیکھا مما کے چہرے سے خوشی جھلک رہی تھی، آخر اتنے سالوں بعد وہ اپنے جگر گوشے کو اپنے ساتھ لائی تھی۔ اب ہم دونوں ماں بیٹی بھائی کا بہت خیال رکھتے تھے۔ بھائی میں بھی کافی بدلاؤ آتا جا رہا تھا۔ میں نے دیکھا وہ پاگل نہیں تھے، بس ان کا ذہن چھوٹا رہ گیا تھا۔ وہ خود کو چھوٹا سا بچہ سمجھتے تھے اور وہ باتیں بھی کیا کرتے تھے، کبھی کبھی تو ایسی باتیں کرتے کہ سیانے بھی شرما جائیں۔ اب بابا بھی خوش تھے، میری عادل سے کافی دوستی ہو گئی تھی۔ میں ان کے لیے روز چاکلیٹ لے کر آتی تو وہ بہت خوش ہوتے۔ اس طرح دن گزرتے گئے اور میرے کزن کا رشتہ آیا میرے لیے، مگر بابا نے پہلی فرصت میں ہی ان کو منع کر دیا اور جلد ہی میری شادی ارسلان سے کروا دی۔ میں ان کو پا کر بہت خوش تھی اور ارسلان ہر 4 ماہ بعد آیا کرتے تھے۔ اب کی بار بھی ان کو گئے ہوئے 4 ماہ ہو گئے تھے اور میری طبیعت خراب رہنے لگی تھی، مگر آج جو ڈاکٹر دانیال نے مجھے بتایا تھا وہ میرے پیروں تلے سے زمین نکل چکی تھی۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میں امید سے ہوں، مگر میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ شاید ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے۔ 3 سال بعد مجھے یہ خوشخبری سننے کو ملی تھی اور ساتھ میں یہ بھیانک انکشاف بھی۔ یا میرے اللہ، یہ سب کیا تھا؟ میرا سر چکرانے لگا تھا، بڑی مشکل سے ڈاکٹر نے مجھے سنبھالا، لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے تو علم ہی نہیں ہو سکا، میں 4 ماہ سے پریگننٹ ہوں۔ میں نے اپنے آنسو چھپاتے ہوئے پوچھا، حوصلہ رکھیے میڈم، ہوتا ہے کبھی کبھی ایسا، اور آپ کا پہلا بیبی ہے تو آپ کو زیادہ تجربہ بھی نہیں تھا، لیکن آپ پریشان نہ ہو، اس کا حل ہے میرے پاس۔ وہ مجھے تسلی دینے لگا اور میں نے چونک کر دیکھا، کیا؟ میں نے آپ کو یہاں اس لیے بلایا ہے کہ آپ یہ بچہ گرا دیں، اس نے کہا تو میں اچانک اچھل پڑی۔ یہ سب آپ کیا کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میں یہ گناہ ہرگز نہیں کروں گی۔ میں نے ان کو بہت سخت سنائی اور وہاں سے نکل آئی، جبکہ وہ کہتے رہے کہ میں آپ کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں۔ میں گھر پہنچ کر بہت روئی تھی، میں ارسلان کو بھی نہ بتا سکی تھی، لیکن جب میں نے مما کو بتایا تو وہ بہت پریشان ہو گئی اور مجھے کہا کہ کسی کو بتائے بغیر یہ بچہ گرا دو ورنہ بہت پچھتاؤ گی۔ مما کی بات سن کر مجھے صدمہ لگا۔ میں نے مما سے پوچھا، مما کیا آپ مجھے قتل کر سکتی ہیں؟ میں نے پوچھا تو وہ پریشان ہو کر کہنے لگی، یہ کیسی باتیں کر رہی ہو، کوئی ماں اپنی اولاد کو کیسے قتل کر سکتی ہے؟ تب وہ اچانک خاموش ہو گئی، ان کو اپنے سوال کا جواب مل گیا تھا۔ میں بھی ماں تھی اور کیسے اپنی اولاد کو قتل کر سکتی تھی؟ میں نے اپنے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا اور سب اللہ پر چھوڑ دیا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یہ دعا ہمیشہ سے میری زبان پر رہا کرتی تھی۔ حسبنا اللہ و نعم المولا، اور اب تو اور زیادہ پڑھا کرتی تھی۔ میں نے ارسلان کو بھی سب کچھ بتا دیا تھا اور وہ بھی چپ ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر کے پاس جانا بھی چھوڑ دیا اور نہ الٹرا ساؤنڈ کروایا کرتی تھی۔ بس مجھے اپنے رب پہ بھروسہ تھا۔ سب لوگ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھا کرتے تھے کہ جب 9 ماہ بعد میں نے ایک صحت مند بچے کو جنم دیا تو ڈاکٹرز بھی حیران رہ گئے۔ میرا یقین جیت گیا تھا، میرا بچہ بالکل ٹھیک تھا۔ ڈاکٹر نے رپورٹس دیکھ کر خوش ہو کر بتایا، یہ تو معجزہ ہی ہو گیا، ماشاءاللہ آپ کا بچہ بالکل ٹھیک ہے۔ اور میں نے اپنے رب کا شکر ادا کیا جس نے مجھے مایوس نہیں کیا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ابھی سبسکرائب کر لیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔